बाकी बहुत सारे ऐसे रिश्ते हैं कि यहाँ पे अगर मैं बोलूँ तो वीडियो इतना लंबा हो जाता है, आप भी बोर हो जाते हैं और फिर आपको समझ भी नहीं लगती। इंशाल्लाह इस तरह ही हम छोटे छोटे वीडियो बनाएंगे तो आपके पहले रिश्ते हो जाएं, पहला काम हो जाए, फिर हम और अपडेट करें। दो डॉक्टर रिश्ते हैं, एक 38 साल की जीपी है, बच्ची है, ब्लैक बन का रिश्ता है, 38 ईयर ओल्ड है, बच्चे वगैरह नहीं है। अगर आप करना चाहते हैं, वो कहती है यूके में लड़का मौजूद हो, थोड़ा पढ़ा लिखा हो, ये बच्ची डॉक्टर है लेकिन ये भी थोड़ी हैवी वेट है। लेकिन अगर आप करना चाहते हैं पाकिस्तान, इनका पाकिस्तान खालियाँ से तल्लक है, यहाँ यूके में ब्लैक बन से तल्लक है। और भी बहुत सारे हमारे पास ऐसे रिश्ते हैं जो कि हार्ट टचिंग है। यहाँ पे इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता हम आपको सारे अपडेट किया करेंगे, आपको बताया करेंगे कि कौन कौन से। लेकिन पहले अगले तो हो जाए ना, पहले अगले जो हो जाए तो फिर हम नया वीडियो बनाएंगे ना। इस तरह तो फ़ायदा ही नहीं है कि अगले रिश्ते शुरू हुए और हम नए बोलते रहें। तो इंशाल्लाह मेरी दुआ है अल्लाह ताला सबके लिए नेक वसीले बनाए और आप भी जो भी रिश्ते हमने बोले इन पे गौर करें और हमें बताएं और फिर सीधे हमें मुझे मेरे कोलीग्स को कॉल करें। कल मैं एक लाइव पे गई तो उनको मसला बना था, नंबर नहीं मिलता। यकीन करें, इंस्टाग्राम पे नंबर, गूगल पे नंबर, यूट्यूब पे नंबर, फिर भी आपको नंबर नहीं मिलता। मैं क्या करूं? अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, थोड़ी मेहनत करें, इंशाल्लाह नंबर मिल जाएगा। अपनी दुआ में याद रखिएगा। शाकरा मलक को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान। अपना भी ख्याल रखा करें और दूसरों की भी सेफ्टी का ख्याल रखा करें। ये शौक़ तो है लेकिन रेजिडेंशियल एरिया में ये काम ना किया करें। अच्छा, ये बच्चा है, पठान है, 28 साल का है, सिक्योरिटी में काम करता है, माशाल्लाह खूबसूरत बच्चा है, अच्छा है। लेकिन ये आया था स्टूडेंट वीज़े पे। बहुत सारे बच्चे आते हैं स्टूडेंट वीज़े पे लेकिन आके वो आगे पढ़ते नहीं हैं, जॉब्स करने लग जाते हैं क्योंकि बहुत महंगा है। 12-13 हज़ार एक साल की फ़ीस है। आई कांट ब्लेम देम। नहीं, कोई फैमिली सपोर्ट नहीं कर सकती, पीछे से भी बेचारे आते तो अच्छी नीयत लेके। लेकिन 28 साल का है, वेस्ट यॉर्कशायर से इसका तल्लक है, अपनी खाला के पास है और सिक्योरिटी में काम करता है, पठान है। वो कहता है बेशक पठान हो जाए तो बहुत ही ज़बरदस्त है, अगर पठान ना हो पंजाबी हो जाए। अब अल्लाह ताला इसके लिए नेक वसीला बनाए। 28 साल का अगर आप करना चाहते हैं, पठान है और आप स्ट्रगल कर रहे हैं पठान के लिए, तो ये बच्चा आपके लिए अच्छा है। अतिया सोशल वर्कर, बहुत पहले रिश्ता लगाया था, आपको याद होगा, मेरे वीडियो में नीचे जाएँ, टिकटॉक पे मैंने लगाया था अतिया सोशल वर्कर, जो कि 30 साल की थी। तो ये इनकी आपस में रिश्ता भी दे दिया, बातचीत भी होगी। यकीन करें 3 महीने के बाद इनकी आपस में, तभी मैं कहती हूँ जल्दी जल्दी निकाह कर देने चाहिए। कभी कभी को अल्लाह की बेहतरी होती है कि इनका रिश्ता आगे नहीं चढ़ा। दोबारा से ये आई हैं, 30 साल सोशल वर्कर हैं और इनकी कास्ट क्या है, ललारी ललारी कास्ट है। तो अगर आप करना चाहते हैं तो इनको कोई इशू नहीं, आपकी कोई भी कास्ट है ये कर लेंगे। बच्ची प्यारी है, अच्छी है, सोशल वर्कर है। दोबारा से 3 महीने के बाद ये रिश्ता घूम फिर के फिर वापस आ गया। अगर आप करना चाहते हैं तो बताएं। अच्छा, ये चौधरी रिश्ता है, जाट चौधरी कास्ट है। बच्ची माशाल्लाह बहुत अच्छी हॉस्पिटल में जॉब करती है, वो जो ब्लड टेस्ट नहीं करते वो करती है। लेकिन बच्ची बहुत ज़्यादा हैवी वेट है, इतनी ज़्यादा हैवी वेट है बच्ची, तल्लक इनका हैलीफैक्स से है। जाट चौधरी इनको रिश्ता चाहिए। बच्ची की उम्र 40 साल हो गई और अभी तक रिश्ता नहीं इनको मिल रहा। तो अगर कोई अल्लाह का नेक बंदा है जिसको ये मसला नहीं है कि हैवी वेट, बच्ची का वज़न बहुत ज़्यादा है, अगर आप करना चाहते हैं, देखिए अल्लाह ताला ने हर इंसान को जोड़ के साथ पैदा किया है। मैं बाजी को कल बड़ी तसल्ली दी है, बहुत रो रही थी सिस्टर, कहती है 40 साल की बेटी हो के मैं चाहती हूँ मेरी ज़िंदगी में मेरी बच्ची का कोई वसीला बन जाए। तो बाजी बड़ी उम्मीद लेके आपके पास आए हैं। 40 साल के जाट चौधरी हैं, जट में रिश्ता चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए, इनको रिश्ता जट चाहिए। और हैवी वेट बच्ची है, तो अगर आप करना चाहते हैं तो बताएं। देखिए बच्ची माशाल्लाह इतना अच्छा काम करती है, जॉब, अपनी गाड़ी, अपना घर, सब कुछ है बच्ची के पास। लेकिन मसला है कि बच्ची का वेट बहुत ज़्यादा है। तो अगर आप करना चाहते हैं, अल्लाह का अल्लाह का खौफ है आपके पास, तो प्लीज़ बात करें। बहुत मुझे खुशी होगी अगर कोई ये बंदा ये रिश्ता कर लेगा। यूके का होना चाहिए रिश्ता, अगर आप यूके में मौजूद हैं। अच्छा जी, ये 27 गुज्जर, ये गुज्जर है और इसको मसला ये गुज्जर को ये हैं सिस्टर कलसूम है। सिस्टर कलसूम की बेटी 29 साल की है। किसी ज़माने में हमारे बड़े मतलब हमारे क्लोज़ फ्रेंड्स भी होती थी हमारी। इनकी बेटी है, उसकी शादी की थी, 2 बच्चे हुए उसको। लेकिन अभी रिसेंटली सैड न्यूज़ कि उस बच्ची को डिवोर्स हो गई है। ख़ानदान में रिश्तेदारों में शादी की थी लेकिन 2 साल के मतलब हो गया डिवोर्स। तो बाजी कहती है बच्ची रिश्ता करना ही नहीं चाहती थी, लेकिन जब से आपके वीडियोस देखें तो एक उम्मीद लेके आई हैं। 2 बच्चे हैं
اور یہ کہتے ہیں کہ ایسا بندہ تو بالکل بھی نہیں چاہیے جو کہ سٹیج جس کے پاس نہ ہو یا جس کے پاس پیپر نہ ہو، کیونکہ پہلے ہی ڈرے ہوئے تو میں تو باجی کلثوم کو پڑھ گئی، میں تہاڈی ایسی تھی تیسی، تہاڈی بچی شادی شدہ، 2 اس کے بچے ہیں، اور ابھی آپ کوئی بھی شریف انسان دیکھیں جس کے پاس نہیں بھی ہے پیپر، تو مطلب جو جس کے پاس ایٹ لیسٹ نیشنل انشورنس نمبر ہے یا ورک پرمٹ پہ آیا ہوا ہے یا اسٹوڈنٹ ہے لیگل ہے، تو اس کو رشتہ دے دیں۔ پر باجی تو ہتھے سے ہی اکھڑ گئی، لیکن جیسا کہ میں کہتی ہوں کہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے کام کرنا ہے، رشتہ لگا دیا ہے، بچی کے 2 ہیں، بیٹی اور بیٹا ہے، چھوٹے چھوٹے بیبیز ہیں، اگر آپ کرنا چاہتے ہیں، باجی کی شرط ہے کہ ویزا نہیں لے کے دیں گی، تو میں نے کہا اگر آپ ویزا نہیں لے کے دیں گی تو پھر 2 بچوں کا، اگر کوئی آپ یو کے میں رہتے ہیں، برٹش ہیں، آپ کے پاس پاسپورٹ ہے اور آپ اس لڑکی سے شادی کر لیں گے، 2 بچوں کو بھی ایکسیپٹ کر لیں گے، تو 100 بسم اللہ ہماری طرف سے، تو پلیز میرے ساتھ کانٹیکٹ کریں، اللہ پاک نیک وسیلے بنائے۔ اچھا جی، یہ ہے نرس بچی ہے اور بلڈ فوڈ سے ان کا تعلق ہے، یہ بھی کسی کافی جن کو میں جانتی ہوں ان کے ریفرنس سے آئی ہیں، تو ان کا نام لے رہی تھی، تو کہتی ہے آپ میری ساری جو انکوائری گرنٹی ونٹی ان سے بات کر لیں، میں نے کہا نہیں، ان سے بعد میں بات کریں گے، پہلے آپ کا رشتہ لگاتے ہیں، اگر کوئی انٹرسٹیڈ ہوا تو جب ہم فون نمبر آپس میں گروپ پہ کال کریں گے تو پھر آپ خود ان کو بتا دینا۔ بچی نرس ہے، ماشاء اللہ خوبصورت ہے، پیاری ہے، یو کے کا ہے، برٹش بورن بچی ہے، اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو بتائیں۔ اچھا جی، یہ رابعہ، یہ بلیک بن کا رشتہ ہے، یہ رات کو میں آپ کو بتاؤں رات کو کیا ہوا۔ رات کو فائر ورک ہو رہا تھا، تو بچوں نے کافی لڑکوں نے وہاں پہ رونق لگائی ہوئی تھی، اور ہمارے گھر کے باہر کسی کوئی مسجد میں نماز پڑھنے لوگ آئے، وہ گاڑی کھڑی کر کے اندر نماز پڑھنے گئے، واپس آئے تو ان کی گاڑی کو آگ نے پکڑا ہوا تھا، ہم بھی سب ڈر گئے، ہم بھی اپنے اپنے گھروں سے باہر نکل آئے، کیونکہ اوبیسلی گاڑی کے بونٹ پہ آگ سٹارٹ ہوئی تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ ابھی تک تو صحیح پتہ نہیں چلا کہ گاڑی نے آگ کیسے پکڑی، وہ کہتے ہیں کہ کوئی اس طرح کا کوئی فائر ورک آ کے گرا ہے تو وہ بوٹ کے اوپر سے آگ لگی گاڑی کو، اللہ کا شکر ہے تھوڑا لیٹ ہی آئے فائر بریگیڈ، کیونکہ رات کو بہت بزی تھا، ہر طرف لوگ فائر ورک کر رہے تھے، فائر بریگیڈ انجن آئے، پولیس آئی، ابھی الحمدللہ جدھر پیٹرول والا ہوتا ہے ادھر تک ابھی آگ نہیں پہنچی تھی، ہاف گاڑی جل چکی تھی۔ تو پلیز دوسروں کی سیفٹی کا خیال رکھا کریں، کسی ریزیڈینشیل ایریا میں یہ کام نہ کیا کریں۔ دوسری اتنی ابھی سنیں، یہ سسٹر ہیں روبینہ، ان کا برلے سے تعلق ہے، ان کی بیٹی ہے 29 سال کی اور ان کی کاسٹ ہے کھوکھر۔ جو بچی ہے وہ ابھی تک مطلب پڑھی ہے، ابھی اس کی اسٹڈی مکمل نہیں ہوئی، تو باجی کہتی ہے کہ ہمیں بے شک، کیونکہ اوبیسلی بچی کی عمر 29 سال ہے تو ان کو 30 یا 31 سال کا لڑکا چاہیے اور کھوکھر کاسٹ بھی چاہیے۔ بہت موٹیویٹ کیا باجی کو، بڑی کوشش کی ہے کہ باجی نکلو کاسٹ سے، اتنے پیارے میں آپ کو رشتے دے رہی ہوں آپ کی بیٹی کے لیے، پر باجی کہتی ہے میں تو مان جاتی ہوں، میری ساس، میرے سسر، میرے دیور وہ اس چیز کو نہیں مانتے کہ فیملی سے باہر، خاندان سے باہر، کاسٹ سے باہر ہم نے نہیں کرنا، تو دیکھ لیں پھر اب آپ سب کچھ آپ کے سامنے ہی ہے۔ اچھا جی، یہ پاکستان سے ایک بہت ہی ہارٹ ٹچنگ رشتہ ہے، بہت ہی ہارٹ ٹچنگ رشتہ ہے، بچی ہے، ابو فوت ہو چکے ہیں، بہت ہی غریب خاندان سے تعلق ہے بچی کا، اتنے غریب ہیں کہ مطلب گھر ماں اور بیٹی جو ہے لوگوں کے گھر میں کام کرتی ہیں، بچی ماشاءاللہ نماز روزی کی پابند ہے، فل پردہ کرتی ہے، بہت ہی شریف ہے۔ میں نے ان کو کہا تھا کہ بچے پاکستان سے رشتے نہیں ہوتے، میرا ویڈیو جا کے دیکھیے، میں نے لنک لگایا کہ پاکستان سے لوگ نہیں مانتے، تو اس بچی نے مجھے کہا ہے کہ آنٹی نصیبوں کی بات ہے، ایک دفعہ آپ میرا رشتہ لگا دیں، آگے میری قسمت۔ تو بہت ہی اچھی ہارٹ ٹچنگ ہے، پاکستان سے ان کا تعلق ہے، تلا گنگ چکوال تلا گنگ سے ان کا تعلق ہے، اور کرائے کے گھر میں رہتے ہیں۔ اگر کوئی کہتے ہیں یورپ میں ہو جائے، یو کے میں ہو جائے، کہیں سے بھی ہو جائے، بے شک بچی کی تصویریں میرے پاس آئی ہیں، میں نے بولا باجی تصویریں نہیں بھیجنی تھی، لیکن کہتے ہیں پاکستان کے رشتوں کے ہم لے لیتے ہیں، کبھی کبھی یورپ کے بچے پسند کر لیتے ہیں۔ اگر کسی یورپ کے بچے نے یا یو کے سے اگر آپ ہارٹ ٹچنگ رشتہ ہے اگر آپ کرنا چاہتے ہیں اللہ کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور اپنی زندگی کو مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے، کیونکہ بچی باتیں تو بہت پیاری کر رہی تھی، اس کی والدہ سے بھی میری بات ہوئی ہے، بچی میں کوئی نقص نہیں ہے، اتنی پڑھی لکھی بھی نہیں ہے، میٹر تک اس نے پڑھا ہے، تو جب وہ اس طرح کی پروفائل آتی ہے تو میں اور میرے کولیگ اس کو نا پیچھے کر دیتے ہیں کہ ہمارے سے ہوتا ہی نہیں یہ رشتہ، ہم کیا کریں، لیکن اس بچی نے جس طرح مجھے بات کی ہے نا، سچ میں ہارٹ ٹچنگ ہے۔ اگر کوئی ہے اللہ کا نیک بندہ تو پلیز ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کریں، بچی کی عمر ابھی چھوٹی ہے، تو میں آپ کو کہتی کہ اگر آپ ڈیورس ہیں تو تب بھی وہ جو ہے وہ کر لیں گے۔ اچھا، یہ بٹ کشمیری رشتہ ہے، یہ بٹ کشمیری ہیں، بچی ڈیورس ہے اور اس بچی کو اولاد نہیں ہو سکتی،
ये मेडिकल, पहले भी हमने ऐसे 2 रिश्ते बताए थे और माशाल्लाह उस भाई ने, बर्मिंघम वाले ने कर लिया था, तारक भाई ने किया था ये रिश्ता। वो कहते थे कि मेरे ऑलरेडी बच्चे हैं तो मेरी बीवी लेगी है, तो उनके लिए वो बड़ा सूटेबल रिश्ता हुआ था। इसी तरह अगर और कोई भी इस तरह इंटरेस्टेड है, इसको औलाद नहीं हो सकती, खूबसूरत, आपको पता है भट कश्मीरी कितनी खूबसूरत होती है, तो अगर आप करना चाहते हैं तो आप बताएं, आपके पास ऑलरेडी अल्लाह ने औलाद दी हुई है, या कोई आप ऐसे हैं जो कोई औलाद नहीं चाहते, तो इस बच्चे के साथ हमारे साथ क्यों इस तरह के पंगे लेते हैं? इस तरह आपके पास टाइम फजूल पड़ा है और हमें क्यों तंग करना चाहते हैं आप? आपको क्या हासिल होगा इस तरह करके? हमें, हमारा तो कुछ नहीं जाएगा। आप एक ये इंजॉय कर रहे हैं, ये इनकी ज़िंदगी को इंजॉय कर, इनके पास कोई दुनिया का काम नहीं है, कुछ भी नहीं है, इतने इतनी स्टोरियां बना के आते हैं सिर्फ हमें तंग करने के लिए। तो आप लोगों के लिए मैं सिर्फ दुआ कर सकती हूँ कि अल्लाह ताला आपको हिदायत दे, इस तरह आके दूसरों के काम में पंगा मत उड़ाया करें, अपने काम से काम रखें। अच्छा जी, ये है ज़ोहरा जबी, कितना प्यारा नाम है। वो गाना है ए मेरी ज़ोहरा जबी, मुझे वो गाना याद आ गया इनका नाम पढ़ के। सिस्टर है, हैलीफैक्स से तल्लक है और इनकी डिवोर्स हुई हुई है, 31 साल की है, वेरी नाइस है, मेरे साथ बात हुई है, बच्चे नहीं हुए। तो अगर आप करना चाहते हैं ब्रिटिश बोर्न ओनली, इनको रिश्ता चाहिए। आप लोग मुझे बुरा भला कहते हैं, मेरे कोलीग्स के साथ लड़ाइयाँ करते हैं, ये क्या आपका सदका जारी है कि सारे यूके के लोगों को आप रिश्ते देते हैं? तो बताओ बच्चे, हम इसका हाल आप हमें बता दें, आप हमें बताएं हम क्या करें। आप हमारी जगह इस सीट पे आके बैठे, तो मैं आपको पूछूं कि कितना हमें हार्ड वर्क करना पड़ता है, इस कुर्सी पे आके बैठ के बता दें, किसी 2 फैमिलियों से बात करके बता दें, 2 फैमिलियों को मिला के बता दें। लोग नहीं मानते, हम क्या करें? हम भी चाहते हैं हर कंट्री से रिश्ते हो, और जब लड़की वाले जब लड़के वाले नहीं मानेंगे तो अपनी अक्ल इस्तेमाल करें। हम किसी के बच्चे छीन नहीं सकते। अब ये जो ज़ोहरा जबी हैं, ये कहती है कि मुझे यूके का, यहाँ का जिसके पास पासपोर्ट हो, बेशक डिवोर्स हो जाए लेकिन उसके पास यूके की नेशनलिटी होनी चाहिए। तो बताएं फिर हम क्या करें? हमारा तो काम है रिश्ता लगाना, अल्लाह रसूल के लिए हम कर रहे हैं, तो हम झूठ कह भी बोल दें कि वो कहती मैं कहीं से भी कर लूँ कि आपका भी टाइम ज़ाया। टू द पॉइंट बात करते हैं ताकि ना आपका टाइम ज़ाया हो ना हमारा हो। अगर आप यूके में हैं, डिवोर्स हैं, बच्चे नहीं हैं, तो ये आपके साथ ज़ोहरा जबी कर लेंगे। अच्छा जी, ये सईदा सिस्टर हैं, माशाल्लाह यूके तलक है, बेटा है, 26 साल का इनका बेटा है, इतनी हाई डिग्री नहीं है, ऊबर टैक्सी चलाता है, बहुत अच्छी से जानती हूँ, पिछले 20-25 साल से जानती हूँ, डाउन टू अर्थ फैमिली है माशाल्लाह। फैमिली की गारंटी पे कहते हैं, मैं अपनी औलाद की भी गारंटी नहीं देती, इनकी मैं गारंटी आपको दूंगी। बहुत ही शरीफ लोग हैं, इनके पास 2 रिश्ते, ये मेरे पास सिस्टर लेके आई हैं, नाम यहाँ नहीं बताऊंगी, आप मुझे कॉल करें तो मैं आपको बताती हूँ। एक इनका मेल रिश्ता है और एक फ़ीमेल। लड़का जो है वो तकरीबन 27 साल का और जो फीमेल है वो 29 साल की है। एक ही घर के 2 रिश्ते हैं। अगर आपने करना है तो जल्दी मेरे साथ कांटेक्ट करें। मैंने देखो आपको कितनी बड़ी बात की कि इंशाल्लाह गारंटी वारंटी अल्लाह के बाद मैं आपको दूंगी। गारंटी का मतलब होता है कि मैं उनका ये कह सकती हूँ कि बहुत शरीफ लोग हैं, उनके बच्चे शरीफ हैं, ख़ानदानी लोग हैं, कोई नशा वशा बच्चे नहीं करते, माशाल्लाह से अच्छे लोग हैं। बच्चा नहीं पढ़ा तो आपको बता दिए कि हाई डिग्री नहीं है बच्चे के पास, पापा के अपने। अमिताभ सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी सामान में रखे, सलामत रहें, आबाद रहें, खुश रहें, खुशियाँ बांटा करें, अच्छी अच्छी बातें किया करें ताकि आपके मरने के बाद भी लोग आपको अच्छे नाम से याद करें। मेरे अब्बू कहते होते थे, मैं मतलब किसी शायर की ये शायरी है, पर मेरे अब्बू हमेशा हमें कहते होते थे, दुनिया उत्ते रख फकीरा ऐसा बैन खलोन, दुनिया उत्ते रख फकीरा ऐसा बैन खलोन, कोल बवें ते हसन लोकी टुर जावें ते रोन। तो इस तरह की अपनी आपको बनाएं, तो रिश्ते सुने, पेन पेपर लेके बैठ जाएं। अब तो मैं आपको इतना पूरा अच्छे से रिश्ता बताती हूँ, फिर भी कुछ बहनों को समझ नहीं आती, तो मैं क्या करूँ? प्लीज़ आप ऐसा किया करें, कॉल कर लिया करें। और आपकी बात बिल्कुल ठीक है, मैं 100% एग्री करती हूँ कि हम हर एक को रोज़ाना जवाब नहीं दे सकते। आपकी शिकायत बिल्कुल बजाय, मैं आपके साथ 100% एग्री करती हूँ, लेकिन आपके फ़ोन में 20 नंबर हैं, हमारे फ़ोन में 2000 नंबर सिर्फ मेरे अकेले के एक फ़ोन में है। तो आप बताएं हम कैसे जवाब दे सकते हैं? आप अपना फ़ोन समझते हैं कि आपको फ़ोन आता है, मैसेज आता है, आप फटाफट अगले को जवाब दे के तो बात ख़त्म। हमने जब इतने लोग जिसमें से हमने फेक लोगों को निकालना होता है,
اس میں ہمارے فون میں جینیون اچھے لوگ بھی آتے ہیں، برے لوگ بھی آتے ہیں، ان کی چھانٹی کرنی ہوتی ہے، ٹائم لگتا ہے، اور پھر ہم ٹرن بائی ٹرن جواب دیتے ہیں۔ الحمدللہ ابھی تو اتنا اچھا کام چل رہا ہے، بہت اچھے جینیون لوگ آ رہے ہیں، اچھی بہنیں آ رہی ہیں، بیٹیاں آ رہی ہیں، بھائی لڑکے ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کے ایک اچھا رشتہ آ رہا ہے ہمارے پاس۔ الحمدللہ ابھی بہت فرق پڑ گیا کہ فیک لوگ نہیں آتے، لیکن کچھ ایسے آ جاتے ہیں جو کہ ایک لڑکے نے، میں آپ کو بتاتی ہوں، ہمیں فون کیا کہ مجھے رشتہ چاہیے، اور میں رہتا ہوں برمنگھم میں نے اس کو بولا بیٹا اپنی پروفائل بنا کے بھیجو، اس نے بہت زبردست مجھے پروفائل بنا کے بھیجی، میں نے اس کی پوری پروفائل پڑھی، تو میں نے اس کو پوچھا کہ آپ برٹش ہو؟ کہتا ہے جی میں 100% برٹش بورن ہوں، برمنگھم میں رہتا ہوں، اور ہیئر کٹنگ سیلون کی، ہم نائی وغیرہ نہیں ہے، مطلب باربر ہماری خاص نہیں ہے، لیکن اس کام میں پیسہ بہت ہے تو ہم یہی کام کرتے ہیں، تو میں اس دکان پہ کام کرتا ہوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ اس کے لیے ہم نے لڑکی تلاش کی، اس کو ہم نے 2 پروفائلیں بھیجی، اس کو میں نے کہا اپنی والدہ کو بیچ میں لاؤ، کہتا ہے میری والدہ پاکستان میں بیمار ہیں، تو آنٹی میری یہاں پہ پھپھو ہیں، جب رشتے کی بات ہوگی میری پھپھو اس میں انوالو ہوگی تو ہم رشتہ آگے لے کے جائیں گے، ایسے ہم اکیلے رشتہ نہیں لے کے جائیں گے۔ اینی وے بعد میں پتہ چلا اس لڑکے کے پاس USA کا سم تھا، UK کا سم تھا، اور اس کے علاوہ پاکستان کا سم تھا، 3-4 ڈفرینٹ سم سے ہمیں ایک ہی پروفائل بھیج رہا تھا۔ تو میرے کولیگز نے ایسے پکڑ لیا، انہوں نے کہا کہ یہ کیا چکر ہے مم، آپ کے پاس بھی پروفائل ہے، میرے پاس بھی پروفائل ہے، صدقہ جاریہ کے گروپ میں بھی پروفائل ہے، ایک پروفائل ہر طرف کیوں گھوم رہی ہے؟ پتہ چلا تو وہ لڑکا رہتا پاکستان میں ہے، اور شو کر رہا تھا کہ میں UK میں رہتا ہوں۔ یار ساڈے نال کیوں تسی پنگے لیندے ہو؟